नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन डॉक्टर दानिश प्रोग्राम रियल फोकस के साथ हाजिर है। नाज़रीन एक बहुत अहम ख़बर लेकर आपके सामने आ रहा हूँ। बहुत अंदर की ख़बर है और आपके सामने रख रहा हूँ। इसमें बहुत सी अहम ख़बर बहुत सारी हैं जिसको आपने पिक करना है। अब सवाल ये पैदा होता है कि देखें, एक बात जो बहुत ही इस वक्त सामने आपके आ रही है और वो ये आ रही है कि इस्टेब्लिशमेंट और पीडीएम के दरमियान बर्फ़ जो है वो पिघल रही है। दूसरी तरफ ये भी आपको नज़र आ रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट जो इस हुकूमत को, पीटीआई हुकूमत को लेके आई थी, इमरान खान को लेके आई थी, उनके दरमियान फासले बढ़ रहे हैं। ये दो बहुत मेजर प्रोसेस चल रहा है जो सामने नजर आ रहा है। अब मैं एक और बहुत अहम बात आपके सामने लाना चाहता हूं। दो खबर बहुत तेजी से अब आ रही है और वो एक ये आ रही है कि वजीर आजम असम्बली तोड़ देंगे, वजीर आजम असम्बली तोड़ देंगे। असद उमर ने भी कहा। मैंने 3 दिन पहले आपको एक बहुत अहम जो है ज़राए के ज़रिए ये खबर दी थी कि वजीर आजम मुसलसल 2-3 महीने से अपने लोगों के साथ डिस्कस कर रहे हैं कि मैं असम्बली तोड़ दूंगा। तोड़ेंगे नहीं तोड़ेंगे वो एक अलग बात है, उस पर मैं बात कर चुका हूँ। और वो किससे नाराज़ हैं? यकीनन वो इस्टेब्लिशमेंट से नाराज़ हैं। ये बात भी मैं आपको बता चुका हूँ। अब ये फासले बढ़ रहे हैं। अब ये बात पे आता है कि ये दो चीज़ें हैं और आपने देखा कि एक तरफ असम्बली तोड़ने की बात आ रही है तो दूसरी तरफ अब ये बात भी इस्टेब्लिश हो रही है कि कौमी हुकूमत बननी चाहिए। पीएमएलएन के कुछ लोगों की तरफ से भी आई, इसी तरीके से आपके पीपल्स पार्टी की तरफ से तो ये मुसलसल आ रही है। पीडीएम के प्लेटफॉर्म से भी ये बातें आने लगी। मौलाना फजल रहमान को लोग कोट कर रहे हैं कि उन्होंने भी कौमी हुकूमत की बात कर दी है। इस्टेब्लिशमेंट के कुछ जराए से भी ये खबर सामने आ रही है कि क्या ये ऑप्शन हो सकता है कौमी हुकूमत का। मैंने जैसे कहा कि असम्बली तोड़ने की खबर अगर असद उमर ने दी, मैंने ब्रेक किया, तो इमरान खान के बहुत करीबी शख्स का ये कहना है कि इमरान खान बिल्कुल तैयार हैं कि वो असम्बली तोड़ देंगे इस तरह की सूरत हाल में। तो मैं इसको यहीं छोड़कर आगे बढ़ता हूं कि अगर वजीर आजम इमरान खान, जिनका इस्तेहकाक है कि वो असम्बली तोड़ सकते हैं, अगर टूट गई तो क्या होगा? टूट गई तो जनरल इलेक्शन में जाएंगे। आप जनरल इलेक्शन में जाएंगे तो क्या होगा? जो मौजूदा ज़मीनी हकाइक हैं वो बताते हैं कि पीटीआई तो बुरी तरह पिट जाएगी, बहुत बुरी तरीके से। इसके वजूहात भी मैं बता चुका हूँ। सिर्फ ये बताऊँ कि उनको 18-20 सीटों से ज़्यादा नहीं मिलेगा। पीडीएम अगर इलेक्शन इत्तेहाद में चली गई तो ये तो 2/3 मेजॉरिटी ले लेगी। तो ये सूरत हाल है। पीपल्स पार्टी इसका हिस्सा रहे ना रहे, तब भी पीपल्स पार्टी का एक अपना हल्का है, वो अपना कवर करेगी, वो जीत सकती है। लेकिन पीडीएम इलेक्शन इत्तेहाद में पीपल्स पार्टी को भी नुकसान पहुंचाती है। अगर यहाँ एआरडी की जमान जो है वो जमातों के साथ इत्तेहाद हो जाए और कौम परस्तों के साथ हो जाए तो पीपल्स पार्टी की यहाँ सीट भी कम हो सकती है। बहरहाल तो जनरल इलेक्शन होता है तो आ जाएगा और फिर जनरल इलेक्शन में पीडीएम का इख्तियार है, बहुत बड़ी तादाद में जीतेगी। पार्लियामेंट में 2/3 मेजॉरिटी होगी। जो कानून साजी करे, जो फैसला करना चाहे वो कर सकती है और जाहिर है एस्टेब्लिशमेंट पीछे हटेगी। लेकिन दूसरी तरफ जो बात आ रही है वो आ रही है कौमी हुकूमत की। तो कौमी हुकूमत अगर होती है तो वो कैसे होगी? कौमी हुकूमत में जाहिर है कि आपको अदम एतमाद लाना होगा। वजीर आजम के असम्बली तोड़ने से पहले वो नोटिस सर्व करना होगा कि वजीर आजम ये फैसला करने जाएं तो उससे पहले नोटिस सर्व हो जाएं और वो ये काम ना कर सकें, असम्बली तोड़ें, तो फिर उन पर अदम एतमाद आएगा। अदम एतमाद कौन लाएगा? यकीनन पीडीएम अदम एतमाद लाएगी, पीपल्स पार्टी अब अदम एतमाद लाएगी और फिर उसके बाद जनाब इत्तेहादी या पीटीआई के कुछ और मेंबरान हैं वो भी तैयार हैं और जहांगीर तरीन भी तैयार है। लेकिन एक ताकत को आप मिस नहीं कर सकते हैं अदम एतमाद में, कौमी हुकूमत में। वो पार्लियामेंट बैटल प्लेस अगर हो और वहां अदम एतमाद हो रही हो तो आप इस्टेब्लिशमेंट को कैसे भूल सकते हैं? तो गोया अगर अदम एतमाद कामयाब होती है तो ये जमातें अपना रोल अदा करेंगी, उसमें इस्टेब्लिशमेंट का भी रोल होगा जो अदम एतमाद लाने को सपोर्ट करेगी, कौमी हुकूमत बनाने में सपोर्ट करेगी। अब सवाल यह पैदा होता है कि अगर कौमी हुकूमत बन गई तो फिर वजीर आजम कौन होगा और 2023 के इलेक्शन का क्या होगा? क्या फिर बीच में कोई इलेक्शन हो जाएगा? नहीं। अगर कौमी हुकूमत बन जाती है तो फिर अगला इलेक्शन 2023 के अपने वक्त पे होगा और ये जो कौमी हुकूमत बनेगी ये पाकिस्तान को इस वक्त मौजूदा क्राइसिस से निकाल कर आपके 2023 में ऐसे हालात में ले जाएगी जहां एक जनरल इलेक्शन हो और फिर उस वक्त वहां की इलेक्टेड गवर्नमेंट जो है वो फर्दर काम करे। ये एक सिलसिला बन चुका है तकरीबन। अब सवाल ये पैदा होता है कि कौमी हुकूमत का वजीर आजम कौन होगा? क्या बिलावल भुट्टो होंगे, शहबाज शरीफ होंगे
یا شاہ محمود قریشی ہوں گے. دیکھیں یہ تینوں کینڈیڈیٹ ہیں، یہ تینوں کینڈیڈیٹ ہیں. شہباز شریف بھی ہیں اور آپ کے بلاول بھٹو بھی ہیں اور دوسرا جو ہے وہ آپ کے شاہ محمود قریشی بھی ہیں. شاہ محمود قریشی صاحب تو بہت دنوں سے شیروانی سلا کے بیٹھے ہوئے ہیں جب اس زمانے میں عمران خان کے عدم اعتماد کی بات کی جا رہی تھی. حالانکہ عمران خان صاحب کے رائٹ میں بیٹھتے ہیں لیکن شیروانی اپنی تیار رکھتے ہیں. تو گویا وہ بھی تیار ہیں کہ اگر یہ دو نہیں بنتے ہیں اور یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ جی پی ٹی آئی کا کوئی بنا دیں تو پھر شاہ محمود قریشی صاحب کی قسمت کھل جائے گی. بہرحال اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی رضامندی ضروری ہے. یہاں برف پگھل چکی ہے، یہاں پر فاصلے بڑھتے جا رہے ہیں. تو ان دونوں میں زیادہ سویٹیبل اسٹیبلشمنٹ کے لیے کون ہوگا، بلاول یا شہباز؟ یقیناً سب کو پتا ہے کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ گڈ بک میں ہیں اسٹیبلشمنٹ کے. بلاول کے اوپر بھی یہ الزام اب آ رہا ہے مختلف جگہوں سے کہ جی ان کی اسٹیبلشمنٹ سے اچھے تعلقات ہو گئے ہیں، لیکن جتنے اچھے تعلقات شہباز شریف کے ہیں جتنا مجھے پتا ہے اتنے اچھے تعلقات شاید بلاول کے نہیں ہوں. اب سوال یہ ہے کہ اس میں اگر آپ کے شہباز شریف بنتے ہیں تو شاید پی ایم ایل این کو بہت سی ایسی چیز جو 2023 تک ملنا ہے وہ رک جائے، اور اگر بلاول بنتے ہیں تو آپ کے پھر یہاں پر 2023 کا الیکشن اور پی ایم ایل این کو ایک بہت بڑی کامیابی مل سکتی ہے. وہ کیا ہے میں بتاتا ہوں. بلاول اگر آج جنرل الیکشن ہو جائے تو پیپلز پارٹی اس پوزیشن پہ نہیں ہے کہ اتنی سیٹ لے کہ مرکز میں ان کا نمائندہ وزیر اعظم بنے، یعنی بلاول وزیر اعظم بنے. 2023 میں بھی پیپلز پارٹی اتنی سیٹ نہیں لے سکتی ہے جو گراؤنڈ ریلیٹیز ہے کہ وہ وزیر اعظم بلاول کو لا سکے. گویا ان کو بلاول کو وزیر اعظم کو لانے کے لیے ایک اتحادی حکومت کی ضرورت ہوگی، اور اتحادی حکومت میں ظاہر ہے کہ وہ کاف کو لیتے ہیں، ایم کو لیتے ہیں، کسی اور کو لیتے ہیں، جے یو آئی کو لیتے ہیں، پی ایم ایل این کو لیتے ہیں، تبھی بن سکتا ہے. تو یہ چانسز وہاں 2023 میں بلاول بھٹو کے وزیر اعظم بننے کے چانسز کسی بھی جنرل الیکشن سے ابھی کم ہے. پیپلز پارٹی کو ایک ایسی سیاسی تحریک چلانی پڑے گی کہ بے نظیر اور ذوالفقار علی بھٹو کی طرح بلاول بھٹو بھی پورے پاکستان میں سیٹیں جیتیں تو ان کے لیے بہت بڑے چانسز ہیں کہ وہ اس ملک کے وزیر اعظم بن سکتے ہیں. بلاول بھٹو ابھی قومی حکومت کے وزیر اعظم بن سکتے ہیں. شاید اس سلسلے میں شہباز شریف کو وڈرا کر لیا جائے، پی ڈی ایم وڈرا ہو جائے، جے یو آئی اور نواز شریف اس بات کو ایکسیپٹ کر لیں اور بلاول بھٹو قومی حکومت کے وزیر اعظم بن جائے. یہ ہو سکتا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ برف پگھلی ہے تو پی ایم ایل این اور پی ڈی ایم کے حوالے سے کیا ہے. دیکھیے 2023 میں جو الیکشن ہوگا وہ الیکشن میں یہ بات اسٹیبلش ہوگی کہ ووٹوں کا وہاں تحفظ ہوگا، وہ صاف و شفاف الیکشن ہوگا. اور یہاں جس طرح میاں نواز شریف صاحب کو عدالت نے فارغ کیا تھا، عدالت کے چند ججز نے یہ فیصلہ کر لیا تھا نواز شریف صاحب کے کیس. نواز شریف کی بہت سارے ان کی حکمت عملی سے، حکومت کی حکمت عملی سے آپ اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن جو سچ ہے اس کو بولنے میں آدمی کو دیر نہیں کرنا چاہیے. اور سچ یہ تھا کہ میاں نواز شریف صاحب کو ان کا جو نااہلیت کا کیس ہوا وہ شروع ہونے سے پہلے ہی ججز مائنڈ بنا کے بیٹھ گئے تھے کہ ان کو نااہل کرنا ہے. تو جس طریقے سے ان کو نااہل کیا گیا، اسی طریقے سے جب یہ کیس دوبارہ سپریم کورٹ میں آتا ہے تو پھر وہ جج ارشد ہے جن کی بہت ساری کنفیشنز ہے، ویڈیوز ہیں، اسی طریقے سے ان کی بہت سی اسٹیٹمنٹ ہے جو ابھی رکی ہوئی ہے، اور جناب بشیر میمن صاحب کا بہت بڑا کنفیشنز ہے، اور بہت سی ایسی باتیں ہیں جو مزید بیچ میں آئیں گی، اور پھر اس طریقے سے میاں نواز شریف صاحب کی یہ نااہلیت ختم ہو جائے گی، اور وہ بھی کورٹ کے ذریعے ہوگی. یہ یاد رکھیے گا، جب ان کی ختم ہو جائے گی تو مریم نواز صاحبہ کی ختم ہو جائے گی. میں ایک اور بہت اہم بات بتانا چاہتا ہوں، اور وہ یہ بتانا چاہتا ہوں کہ 2023 میں پی ڈی ایم بہت بڑی تعداد میں اگر جیتتی ہے تو اس وقت پی ایم ایل این کی تعداد بہت بڑی ہوگی. تو میاں نواز شریف صاحب کیا وزیر اعظم بننا چاہیں گے؟ دیکھیں میاں نواز شریف صاحب کی ایک بہت بڑی خواہش ہے، اور وہ خواہش یہ ہے کہ ان کی بیٹی مریم نواز جو ہیں اس ملک کی خدمت کریں، وزیر اعظم بنیں. اس کی میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. آپ یہ دیکھیں کہ میاں نواز شریف صاحب نے اپنے بیٹوں کو سیاست میں نہیں لائے لیکن اپنی بیٹی کو لائے. لیکن آج جو حالات تھے وہ اپنی بیٹی کو روک سکتے تھے. جب ان کو اسمیش کرنے کی بات کی گئی، جب ان کو دھمکی دی گئی، جب ان کے لیے مسائل پیدا کیے گئے، ان کے اوپر کیسز بنائے گئے، ان کو جیل میں رکھا گیا، ان کو ڈیتھ سیل میں رکھا گیا، ان کے ساتھ بہت بڑا انتقامی کارروائی کیا، تو ایک باپ کی حیثیت سے ان کو اپنی بیٹی کو وڈرا
विड्रॉ कर देना चाहिए, लेकिन उन्होंने विड्रॉ नहीं किया। उन्होंने उनको सियासी तौर पर मुकम्मल आज़ादी दी और पूरी ताकत दी, जिस ताकत का फ़ायदा उठा के मरियम नवाज़ ने आज आपको अपने आप को एक कौमी लीडर मनवाया है। अब सवाल ये पैदा होता है कि मियाँ नवाज शरीफ की एक बहुत बड़ी ख्वाहिश है, जिस तरह शहबाज शरीफ की ख्वाहिश है कि उनका बेटा पंजाब का वज़ीर आला बने, इस तरह मियाँ नवाज शरीफ साहब की भी बहुत बड़ी ख्वाहिश है कि आने वाले वक्त में इक़्तिदार जो है वो आपके खिदमत जो है मरियम नवाज़ करे। उनको अब वज़ीर आज़म बनने का शौक़ नहीं है, बल्कि वो चाहते हैं कि उनकी बेटी इस मुल्क की खिदमत करे। तो 2023 जनरल इलेक्शंस, मारूजी हालात, आज के हालात, ज़मीनी हालात, पीडीएम को वहाँ बहुत बड़ी तादाद में जीतता हुआ देख रहे हैं, पीएमएलएन को बहुत बड़ी तादाद में जीतता हुआ देख रहे हैं। तो इस तरीके से नवाज शरीफ साहब की ख्वाहिश पूरी हो सकती है कि वो वज़ीर आज़म आ जाए। हाँ, अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर अदालती ये मैटर नहीं होता है और उसके बाद पीडीएम बहुत बड़ी तादाद में जीतती है, तो जेयूआई में मौलाना फजल रहमान साहब का नाम भी एज ए वज़ीर आज़म बहुत अहमियत का हामिल है। जिस तरह उन्होंने अपनी मुदब्बराना और सियासी सलाहियत और कायदाना सलाहियत का पीडीएम में मुजाहरा किया और अब भी कर रहे हैं, तो वो इस बात को उनके एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शन उनकी कंट्रोल में भी जो है वो कोई आदमी इस मसलन ये फील नहीं कर सकता है कि वो नहीं कर सकते हैं जब पीडीएम को उनको सपोर्ट हासिल होगी। तो ये कि आज अगर जनरल इलेक्शन होता है तो उनका नाम इसलिए नहीं है कि वो पार्लियामेंट से ऑलरेडी बाहर है। तो ये है मेरा तज्जिया, और मैं 2-4 बहुत अहम इंफॉर्मेशन और बहुत अहम वीडियो लेके आ रहा हूँ। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और व्यूज़ दीजिए। बहुत जल्द आपको बहुत अहम ब्रेकिंग वीडियो के साथ, इंफॉर्मेशन के साथ डॉक्टर दानिश हाजिर होगा। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।